बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं करामत मुगल। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि दुनिया सख्ते से बाहर आ गई है। जंग का नतीजा सुनाया जा चुका और कुछ तजावीज़, कुछ शराइत भी सामने आ चुकी। क्या बहुत जल्द ये मुआहदे पर पहुंच जाएंगे और इस जंग में जितना भी ईंधन, जितना भी बारूद, जितने भी मिसाइल, जितने भी जहाज उड़ाए गए हैं, उनका खर्च किसने उठाना है? बिल तैयार हो चुका और उसका ऐलान भी हो चुका। अरब ममालिक इसमें लूजर्स के तौर पर सामने आए हैं, जिन्होंने न खाया पिया बल्कि गिलास तोड़ा है वो भी बहरान है। जिनके मुल्कों में बैठे हुए अमरीकी फौजी उनका दिफा नहीं कर पाए, जिनके एयर डिफेंस सिस्टम जो है उनका दिफा नहीं कर पाए। उसके बाद इस जंग में जितना भी नुकसान हुआ है उसका अजाला भी अब अरब करेंगे। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह ऐलान कर दिया कि इस जंग में हमारा जितना खर्च हुआ है उसका पूरे का पूरा बिल अरब ममालिक को थमाया जाएगा। लेकिन अरब ममालिक को इससे क्या फ़र्क पड़ता है? उनके पास तो तेल के कुएं हैं, वो तेल के कुओं से इस बिल का अजाला कर देंगे, भरमाई कर देंगे। लेकिन दूसरी जानिब एक शर्त ईरान की जानिब से भी रखी गई थी कि उनका जितना नुकसान हुआ है जंग की शराइत में ये चीज़ शामिल है कि उनके नुकसान का अजाला किया जाए। अमेरिका ने इस पर अभी हाँ नहीं की। जिन चीज़ों पर हाँ की है उनमें बहुत सी चीज़ें इस वक्त मीडिया में अंडर डिस्कशन है, जिनमें आबनाए खुर्मस का खुलना, उनके फ्रीज असासों का अनफ्रीज होना, और सबसे बड़ी चीज लबनान में जंग बंदी होना, सीज फायर होना। 10 दिन के लिए जंग बंदी की गई है, जैसे कि ईरान और अमेरिका के दरमियान 15 रोज के लिए जंग बंदी की गई थी। 21 अप्रैल को यह सीज फायर खत्म होना था। लेकिन उससे पहले जो अमेरिका से खबरें आ रही है, बयानात आ रहे हैं और जो रद्द अमल ईरान से आ रहा है, उससे लगता यही है कि बहुत जल्द अब इस्लामाबाद में एक मुआहदे पर दस्तखत होते हुए देखेंगे, जिनमें अब शहर इक़्तिदार में खबरें आ रही हैं कि बहुत से VIPs की आमद मौके है। तकरीबन 10 लोग हैं जिनकी लिस्ट इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है कि न सिर्फ ट्रंप आएंगे बल्कि उनके साथ ये 9 लोग और आएंगे। और फिर साथ ये भी बताया जा रहा है कि ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का सऊदी अरब, कतर और तुर्की का दौरा, इसको भी दावतनामों की तरसील का सिलसिला समझिए कि सऊदी अरब में भी वो दावतनामा थमाए हैं, फिर कतर भी पहुंचाए हैं और तुर्की में भी उन्होंने दावतनामा दे दिया है। इसके अलावा मिस्र और कौन कौन से ममालिक हैं वो आगे चलकर बात करते हैं। इन सारे मामलों के दरमियान जब इंटरनेशनल फोरम्स पर इतनी बड़ी हैपनिंग हो रही है, जब तजवीज़ अब पाकिस्तानी मीडिया में बैठे हुए लोग देना शुरू हो चुके हैं कि अगर इस जंग बंदी का सेहरा जो है पाकिस्तानी अस्करी क़यादत या शहबाज शरीफ साहब के सर जाता है, तो फिर उन्हें नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट करना चाहिए। भाई वो कैसे? इस वीडियो में बात करेंगे। और इन्हीं मामलात के दरमियान जब पूरी दुनिया में पाकिस्तान का डंका बज रहा है, किंग ऑफ डिप्लोमेसी का ताज सजाया जा रहा है, उसी वक्त अडयाला से आने वाली खबरें और अडयाला के बैठे हुए अडयाला में कैदी की जो पार्टी है वो क्या गुल खिला रही है, क्या खबरें आ रही हैं, और क्या बुशरा बीबी को 1 से 2 माह में रिहा कर दिया जाएगा? ये खबरें आज मीडिया की ज़ीनत बनी। इन सारी खबरों की तफसीलात इस वीडियो में शामिल करते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जिनके पास चैनल मेंबरशिप और सुपर गिफ्ट्स का ऑप्शन आ रहा है वो इस्तेमाल कीजिए, चैनल को सपोर्ट कीजिए। जनाब, सबसे पहले खबर आती है कि चीन ने कल गल्फ कंट्री से कहा था कि जितना भी अब तेल हम आपसे खरीदेंगे वो हम अपनी करेंसी में खरीदेंगे, यानी पेट्रो डॉलर को धक्का दे दिया गया है और चीनी करेंसी जो है उसमें अब तिजारत होगी। जितना भी तेल खरीदा जाएगा, ईरान के साथ जो चीन तेल बाय कर रहा था वो इसी अपनी करेंसी के अंदर कर रहा था। अब गल्फ कंट्री से भी यही खबरें आना शुरू हो चुकी है। अब भारत वो पहला मुल्क है चीन के बाद जिसने आबनाए हुर्मस से गुजरते वक्त जनाब चीनी करेंसी में कारोबार किया। तो क्या अमेरिका को भारत के कान खींचने का मौका मिलेगा? तो इसका जवाब है नहीं। भारत के लिए बहुत सी गुंजाइश बाकी हैं, क्योंकि उनके लिए सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप ने इतना ही रखा है कि तुम्हारे इतने जहाज गिर गए, मोदी मेरा दोस्त है, मोदी ये है, मोदी वो है। वहां पर कोई पाबंदियां, कोई इस तरह की धमकी, कोई टैरिफ्स का बढ़ना कम होना ये आपको नजर नहीं आएगा। उसकी वजह भी आप बहुत बेहतर जानते हैं। और दूसरी जानिब आज हिंदुस्तान टाइम्स ने भी एक खबर की कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान बैकडोर चैनल से डिप्लोमेसी में मुलाकातें भी जा रही हैं और तकरीबन 4 मुलाकातें हो चुकी हैं। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पर इस पर सन्नाटा क्यों है? क्यों साम सूंघ गया पाकिस्तानी मीडिया को? ये तो अच्छी बात है अगर आपके साथ हमसायों के अच्छे तल्कात होते हैं और उस वक्त जब आपने उन्हें मुंह के बल गिराया हो,
آپ ایک فاتح کی حیثیت سے ہمسائے کے ساتھ رہ رہے ہو جس کو آپ نے 4 دن کی جنگ میں ساری عمر کے لیے اندھا کر کے رکھ دیا ہو، اتنی بڑا فتح آپ نے حاصل کی ہو، لیکن آرڈر کر دیے گئے کہ پاکستانی میڈیا پر اس کا ذکر تک نہیں ہوگا۔ اور ماشاءاللہ سے اتنا فرما بردار میڈیا جس پر لوگوں کو ذرا بھی اعتبار نہیں ہے، اس نے اس خبر کو چلانے میں ہی اپنی عافیت سمجھی کہ بھائی حکم آ گیا، ہم نہیں چلائیں گے۔ لیکن آپ سوشل میڈیا اس وقت کھولیے اور جا کے لکھیے کہ پاک بھارت بیک چینل ڈپلومیسی، تو آپ کو کتنی خبریں مل جائیں گی کہ بھائی اس خبر کو جو ہر ایک کی دسترس میں، جو ہر شخص پڑھ چکا اور بڑی پازیٹیو ہے کہ ہمارے ہمسایوں سے اچھے تعلقات ہوتے ہیں، بھارت پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا، لیکن بھارت کے ساتھ آپ ایک اچھے ہمسائے کے طور پر رہ سکتے ہیں۔ اب دیکھنا ہے کہ اس خبر کا فردر فالو اپ کیا آتا ہے، اور پھر خود سے جناب کوئی پریس کانفرنس کرے گی بڑی شخصیت اور کہہ دے گی کہ دیکھیں ہم نے بھارت سے یہ چیزیں منوائی ہیں، اب امن کا دروازہ کھل گیا ہے اور اب پاکستان اور بھارت اچھے ہمسایوں کی طرح رہنا شروع کر دیں گے۔ بات کہیں اور نکل گیا۔ واپس آتے ہیں، جو ڈونلڈ ٹرمپ نے بل پھاڑا ہے عرب کے منہ پر کہ بھائی ہم نے تمہاری حفاظت کی، ہمارے فوجی اتنے دن یہاں رہے، ہمارے اتنے میزائل چلے، ہمارے اتنے جناب جہاز یہاں سے اڑے، اتنے تباہ ہوئے، ہمارے اتنے فوجی مارے گئے، اتنے زخمی ہوئے، اب یہ بل ہے یہ پے کرو۔ ٹرمپ اس ایڈمنسٹریشن شروع سے کہتی آئی ہے کہ یہ عرب ہیں ہمارا نقصان پورا کریں گے، لیکن عرب کے لیے ایک اور بری خبر ہے کہ یہ جو جنگ میں ایران کو نقصانات ہوئے ہیں ان کی تلافی بھی عرب ہی کریں گے۔ اور عرب کتنے مجبور ہیں کہ وہ اف تک بھی نہیں کر سکتے، چاہے سعودی عرب ہو، چاہے قطر ہو، چاہے کویت ہو، چاہے بحرین ہو، چاہے متحدہ عرب امارات ہو۔ اب $270 بلین کا ایک تخمینہ ہے کہ جنگی نقصانات کا $270 بلین اب انہی عرب ممالک کو دینا پڑیں گے، اور اس میں سے جو ایران کے نقصانات ہیں ان کی تلافی کی جائے گی، اور جو امریکہ کے اخراجات ہیں ان کا بل بھی پے کیا جائے گا۔ تو عرب جو ہے اس جنگ میں سب سے زیادہ جن کو نقصان ہوا ہے وہ ہیں جن کا انفراسٹرکچر، جن کا فیوچر اس پر سوالیہ نشان لگ چکا ہے۔ دبئی دنیا کے محفوظ ترین شہروں میں شمار ہوتا تھا کہ وہاں پر کاروبار کرنا، ٹورزم اور لائف سٹائل، ٹیکس، ساری چیزیں بڑی شاندار ہیں، لیکن اب وہاں کے بڑے بڑے ہوٹلز بند ہو رہے ہیں، جو وہاں سے خبریں آ رہی ہیں، بہت سے لوگوں کی لسٹیں بن رہی ہیں، انٹرویوز ہو رہے ہیں، انہیں ملک بدر کیا جا رہا ہے، لیکن فیوچر پر سوالیہ نشان ہے کہ گورا جو ایک جگہ سے جنگ کے دوران نکل کر گیا ہے، اس کا عرب والے یا متحدہ عرب والے اعتماد کیسے بحال کریں گے، کیسے ان کو واپس لائیں گے، اور جب تک گورا وہاں واپس نہیں آئے گا دنیا کے سامنے وہ دنیا کا محفوظ ترین شہر کیسے بن پائے گا۔ ان ساری خبروں کے درمیان اور بھی خبریں شامل کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اس وقت جو ہے نہ صرف یہ بات کہ بل پے کیا جائے گا، دوسری جانب جو ہے میں نے جو چیزیں نکالی ہوئی تھی وہ ادھر ادھر ہو گئی ہیں۔ ایک اور خبر جو اس وقت وائرل ہے، ایک خبر ہے کہ کل ایران کیا حملہ کرنے والا تھا، کس ملک پر حملہ کرنے والا تھا، اس کا دعویٰ رشیا ٹوڈے نے کیا ہے۔ وہ اب تک پہنچانے سے پہلے جو رشیا نیوز اس وقت دعویٰ کر رہی ہے، ایک اور دعویٰ، انہوں نے کچھ فوٹیجز اور کچھ تصویریں سرکل کر کے جاری کی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جلدی میں واشنگٹن ہاؤس سے نکلا، نواڈا گیا ود a full team carrying large bags and equipment، یعنی کچھ نہ کچھ ایسا پک رہا ہے جس کی بو باہر آ رہی ہے، خوشبو نہیں، بو باہر آ رہی ہے کہ شاید کچھ بہت برا ہونے جا رہا ہے۔ دوسری جانب اس سے جڑی ایک اور خبر ایران کی جانب سے، یہ جب سیز فائر کا اعلان نہیں ہو رہا تھا لبنان کی جانب سے، تو جناب اب رشیا ٹوڈے کا یہ دعویٰ ہے کہ ایران نے 3 شرائط جو ہے حرمت سے گزرنے کے لیے جو رکھی ہیں، ان سے پہلے ایران جو ہے وہ ٹارگٹ اس نے لاک کیے ہوئے تھے، اور لاک کیا ہوا تھا۔ ایران واز 1 hour فرام اسٹرائکنگ اسرائیل لاسٹ نائٹ، تسنیم سائٹنگ ملٹری سورسز، یعنی ایران کی فوج کل مکمل طور پر تیار تھی کہ اگر لبنان میں سیز فائر نہ کیا گیا، اگر اسرائیل نے حملے نہ روکے، تو وہ پھر کل رات کو اسرائیل پر پھر حملہ کرنے والے تھے، جو اینڈ ٹائم پر روک دیا گیا کیونکہ وہاں پر سیز فائر کا اعلان ہو گیا تھا، اور پھر انہوں نے اس حملے کو جناب جو ہے پوسٹ پون کر دیا، اور وہاں سے بھی اعلان ہو گیا کہ اب جو ہے لبنان پر حملہ نہیں کیا جائے گا۔ اب آتے ہیں ان شرائط کی جانب
जो 3 शराइत आबनाए हुर्मत से गुजरने के लिए रखी गई हैं। जो बहरी जहाज कमर्शियल होंगे उनको गुजरने दिया जाएगा, मिलिट्री शिप्स को नहीं गुजरने दिया जाएगा, और कार्गोज जो कि हॉस्टाइल्स कंट्री यानी सीधी सी बात अमेरिका और इसराइल के, उनके जहाज़ अब भी नहीं गुजरेंगे। जो जहाज़ एक डेजिग्नेटेड जो मुकर्रर रास्ता है सिर्फ उससे बहरी जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त देगी, और जो ताउन करेंगे पासदारान इनकलाब से उनके लिए जनाब रास्ता खुला है, बाकी सब के लिए अभी भी रास्ता बंद है। अब आते हैं उस खबर की जानिब जो इस सारे माहौल के अंदर सबसे बड़ी खबर कल रात से बनकर निकली कि डोनाल्ड ट्रंप जो है कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं। आबनाए हुर्मुज़ वाला मसला आज हल हो गया। ईरान के जो फ्रीज एसेट्स हैं उनमें अमेरिका जो है उनको 6 से 7 अरब देने पर राज़ी हो चुका है, और 20 अरब उनको जो अफजूदा यूरेनियम है उनकी, उसको अगर अमेरिका के हवाले किया जाता है, वो सरेंडर ईरान करता है, तो फिर 20 अरब डॉलर उसके एवज ऑफ़र किए गए हैं, यानी टोटल 27 अरब डॉलर जो है वो इस वक्त ऑफ़र किए जा रहे हैं। और ईरान के जो अपना हक है उनका 100 से 120 बिलियन डॉलर जो हैं वो फ्रीज़ उनके किए गए हैं। आप यकीन मानिए इतना पैसा अगर ईरान के पास आया तो ईरान की इकॉनमी और ईरान की तरक्की कहाँ तक पहुँच जाएगी। अब वेस्ट जो है कब इनके ये फ्रीज एसेट्स जो है वो वापस करता है वो तो वक्त बताएगा, लेकिन पहली जिसे कहते हैं CBM के तौर पर 7 अरब डॉलर जो है शायद उनको बहुत जल्द रिसीव हो जाए। दूसरी जानब इन सारे मामले को जब कागजी शक्ल में लाना है, जब उस पर दस्तखत करने हैं, एक CBM यहाँ से हुआ है, एक CBM अमेरिका की तरफ से हुआ है, इन CBMs को आगे बढ़ते हुए लेके जाना है टेबल पर और फिर दस्तखत करने हैं, जिसके बारे में जो अमरीकी मीडिया वो ये दावा कर रहा है कि 3 सफ़ात पर मुश्तमिल एक ड्राफ्ट तैयार है जिस पर जो है ईरान और अमेरिका की क़यादत आकर दस्तखत करेगी। अब इसके अलावा जो शहर इक़्तिदार में सबसे ज़्यादा खबर गर्दिश कर रही है कि क्या ट्रंप अकेले आएंगे, वज़ीर आज़म जो सऊदी अरब, कतर और तुर्की गए हैं, क्या वो दावतनामे बांट कर नहीं आए? तो भाई ये खबरें अभी मैच्योर होने वाली हैं, लेकिन हमारे सोर्सेज हमें बता रहे हैं कि इसमें तकरीबन 10 सरबराहान जो हैं वो शिरकत करने वाले हैं और इनकी आमद बहुत जल्द इस्लामाबाद में आप देखेंगे। इनमें ईरानी सदर जो है मसूद पज़ेश्कियान साहब, उनके आने की तवक्को है। डोनाल्ड ट्रंप आएंगे, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान आएंगे, कतर के अमीर अल शेख तमीम आएंगे, तुर्क सदर रैयत तैयब एर्दोआन आएंगे, चाइना के नायब वज़ीर आज़म ली फेंग आएंगे, UN के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस आएंगे, मिस्र के सदर हुसैन खलील अल सीसी आएंगे, बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर आएंगे, फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन आएंगे। ये वो हैं जिनका अभी ग्रीन सिग्नल मतवक्के है कि बहुत जल्द ये आ जाएंगे। लेकिन क्या करें, इन सारे मामलात के दरमियान डोनाल्ड ट्रंप ने फिर एक दफ़ा कागजी शेर और बुज़दिल लोग कहा है, और वो हैं नेटो के लोग। अब जब ये आबनाए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान होता है तो नेटो की तरफ से एक कॉल जाती है डोनाल्ड ट्रंप को कि अगर आपको हमारी कोई मदद चाहिए तो बताइए। डोनाल्ड ट्रंप ने ये फ़ोन ये कहकर रख दिया कि अब आपकी कोई ज़रूरत नहीं है, जब आपकी ज़रूरत थी आपने हाथ झटक दिया था, अब मामलात हमारे कंट्रोल में हैं। और फिर उनको यही कहा कि आप बुज़दिल हैं और कागजी शेर हैं। अब देखना यह है कि 2 से 3 दिन के अंदर जो है इस्लामाबाद में, वैसे तो कल से तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, जगह जगह नाके हैं, जगह जगह सिक्योरिटी है, बहुत से मामला जो हैं वो चेंज हुए हुए हैं। अब देखते हैं कि कब दिन का, जो बहुत से लोग दावा कर रहे हैं संडे का, लेकिन अभी हालात लगता नहीं है कि इतवार के रोज़ इतनी बड़ी शख्सियत पाकिस्तान आएंगी, क्योंकि इसकी अभी तक उस तरह की जिसे कहते हैं ना इशारे या निशानियाँ नहीं मिल रही, क्योंकि हम भी शहर इक़्तिदार के ही बासी हैं, यहीं पर रह रहे हैं। दूसरी जानब जो है इन सारी काविशों के एवज जब आज सारी खबरें ये चली, डोनाल्ड ट्रंप ने भी ट्वीट्स किए, शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया फील्ड मार्शल, शुक्रिया शहबाज शरीफ, आप लोग बड़े ग्रेट हैं, ये वो। इन सारे मामलात के दरमियान अब पता ये चला है कि हुकूमत के करीबी सहाफ़ी और एंकर्स जो हैं, सरकारी सहाफ़ी और एंकर्स, उन्होंने मार्केट में एक नई थ्योरी फेंकी है। पहले तो जनाब डोनाल्ड ट्रंप को पीस प्राइज़ दिलवाना था, अब फील्ड मार्शल और शहबाज शरीफ साहब के लिए जनाब कैंपेन लॉन्च की गई है पाकिस्तानी मीडिया पर। बहुत से एंकर्स और एनालिस्ट जो हैं बैठकर ये दावा कर रहे हैं कि अगर ये पीस डील हो जाती है, दुनिया को एटमी जंग से बचाया गया है,
دنیا کو تباہی سے بچایا گیا ہے، حالانکہ دنیا کی معیشتیں جو ہیں اس وقت واقعی تباہ ہو چکی ہیں۔ اگر یہ ڈرافٹ سائن ہوتا ہے تو اس کے عوض، اس کارنامے کے عوض جو ہے یہ کنگ آف ڈپلومیسی کا تاج جو ہے ان دونوں شخصیات کے سر سجنا چاہیے، اور نہ صرف تاج سجنا چاہیے بلکہ انہیں نوبل پیس پرائز کے لیے جناب نامینیٹ بھی کرنا چاہیے۔ یہاں تک بات پہنچ چکی ہے۔ اس کے علاوہ جناب خبریں تو بہت سی ہیں، کچھ تجاویز اب میرے لیے بڑی حیران کن تھی کہ گورے جو ہیں وہ ہمیں کس نظر سے دیکھتے ہیں اور ہمارا کیسے تجزیہ کرتے ہیں، ہمیں تولتے ہیں جناب پیسوں میں، اور بہت سے لوگوں کا ماننا ہے کہ کچھ حد تک وہ درست بھی کہتے ہیں، کیونکہ ہماری جو معیشت کی حالت ہے، اگر ڈالر نہیں ملیں گے تو یہ ملک کیسے چلے گا، ملک نہیں چلے گا تو پھر شہباز شریف صاحب کے جہاز میں تیل کیسے ڈلے گا، کیسے کہ مریم نواز صاحبہ نیا جہاز خریدیں گی، کیسے 11 ارب کا جہاز خریدا جاتا ہے وہ بھی سب کو پتہ ہے۔ دوسری جانب جناب اب یہ تجویز آئی ہے کہ اگر یہ ڈیل سائن ہو جاتی ہے تو صرف نوبل پیس پرائز بلکہ پاکستان کا جتنا بھی بیرونی قرضہ ہے وہ بھی معاف کر دیا جائے۔ گورا بھائی آپ کو نہیں معاف کرے گا، یہ تجویز آپ کی یہ ریجیکٹ ہوتی ہے۔ اور دوسری ان کے قاعدے قانون دیکھنے ہوں گے انہوں نے کہ کسی آرمی چیف کو بھی نوبل انعام مل سکتا ہے یا پھر کسی سویلین لیڈرز کے لیے، تو پھر یہ تو آگے چل کے ابھی تجویز جو ہے پختہ ہوگی اور اس کے بعد اس کا نتیجہ آئے گا۔ اب اپنے گھر واپس آتے ہیں، یعنی پاکستان میں، جہاں 2 سے 3 خبریں بڑی اس وقت گردش کر رہی ہیں۔ ایک تو بیرسٹر گور صاحب کا ڈوبیس کریکٹر جو ہے وہ کھل کر سامنے آیا ہے۔ جناب انہوں نے کہا کہ عہد و پیمان ہو گئے ہیں، عمران خان کی فیملی کو سخت بیان نہیں دے گی، جس کے عوض جو ہے بشرا بی بی کی رہائی کا امکان پیدا ہو رہا ہے، 1 سے 2 ماہ میں ان کی رہائی ہو جائے گی۔ اگر بھائی ایسا ممکن ہے تو بشرا بی بی کی، جن کی کل رات کو سرجری ہوئی آنکھ کی، ان کو آج واپس جیل کیوں بھیج دیا؟ بے شک ان کی فیملی سے ان کی ملاقات کروا دی گئی، لیکن میڈیا کو یہ بھی کہہ دیا گیا کہ مریم وٹو کا، جو بشرا بی بی کی چھوٹی بہن ہے، ان کا کوئی بھی بیان ٹی وی پر نہیں چلے گا۔ اگر دونوں طرف سے معاملات اتنے کنٹرول میں ہیں تو کچھ لوگ تو یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ آج شاید عمران خان سے گنڈا پور صاحب کی جیل میں ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے بھی مئی سے آپ کو چیزیں چینج ہوتی نظر آئیں گی، کیونکہ 2 دسمبر کے بعد عمران خان کا صرف ایک ٹویٹ آیا ہے، اور اس ٹویٹ میں عسکری قیادت کے حوالے سے کوئی سخت بیان شامل نہیں، جو کہ ایک دوسرے پر اعتماد سازی کے لیے شاید شرط رکھی گئی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ملک میں جاری خبریں ہیں، جن میں سب سے عجیب و غریب سا کردار پاکستان تحریک انصاف کا اپنا ہے، جو ایک جلسے پر جو 19 اپریل کو جناب کے پی میں رکھا گیا ہے، اور ایک دوسرے کی تعریفیں کر کے بڑکے مار کے وہ جلسہ ختم کر دیا جائے گا، تاکہ کارکنان کی طرف سے بڑھتا ہوا دباؤ جو ہے اسے ریلیز کیا جائے، کیونکہ پچھلے 6 ماہ سے جس شخص کو ٹیم کا کپتان چنا گیا تھا وہ تو 0 پر آؤٹ ہو گیا اور بالنگ اسے آتی نہیں۔ یعنی جناب سہیل افریدی صاحب کے حوالے سے جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ انتہائی تشویشناک ہے، ان کو پھر کسی اور ویڈیو کے لیے بچا رکھتے ہیں۔ فی الحال آپ کو بتانا یہ مقصود تھا کہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ بہت جلد جو ہے بشرا بی بی رہا ہو رہی ہیں، ان کا امکان پیدا ہو گیا، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کے مقدمات کی جلد اگر سماعت ہوتی ہے، پچھلے سال جون سے لے کر اب دیکھیے یہ اپریل آ گیا ہے، عمران خان کے مقدمات کے ساتھ ہائی کورٹ کیا کر رہی ہے وہ سب کے سامنے ہے، نیب کیا کر رہا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ اگر عمران خان صاحب کو ریلیف کسی بھی چکر میں کسی بھی لیول پہ جا کے ملنا ہوتا تو اس وقت عمران خان صاحب کے جن مقدمات میں سزا سنائی جا چکی ہے وہ چیلنج بھی ہو رہے ہوتے اور ان پر سماعتیں بھی ہو رہی ہوتی۔ فی الحال کرامت مغل کو اجازت دیجیے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی۔ اللہ حافظ۔